बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिखरा हूँ सफ़ीर ऐसा, हर शख्स तमाशाई। साहिबो, कुछ लोग लहीम शहीम जिस्म के मालिक होते हैं। लहीम शहीम यानी गोश्त की गोश्त नजर आता है। वो भी बहुत ज़्यादा मोटे थे, और ये बुढ़ापा, ये मोटापा उनके लिए भी काफ़ी परेशानी का बायस था। सर्वस के आखिरी दिन थे और वो शिकायती तबादले के तौर पे गवर्नमेंट हाई स्कूल 1999 में तशरीफ लाए थे। जब भी वो यहाँ आते तो अपने साथ एक मुलाजम या एक नौजवान को ज़रूर साथ लेके आते, ताकि वो जब स्कूल के मुलाजमीन या असातिज़ा करीब ना हों तो वो उनको उठा सके और बिठा सके। तो वो अपना काफ़ी ट्रिपल एमए थे। इंग्लिश पर उनको फुल अबूर था, और जब पढ़ाने का मूड होता तो तमाम असातिज़ा को भी अपनी क्लास में बिठा लिया करते थे कि आइए, किसी ने मुझसे कुछ सीखना है तो सीखिए। और मैं हैरान था कि एमए इंग्लिश असातिज़ा उनके सामने बैठ के उनसे इंग्लिश ग्रामर पढ़ रहे होते थे। वाकई वो काबिल आदमी थे। फारसी ज़ुबान के बाकमाल शायर थे। रियाज़ी बेहतरीन अंदाज में पढ़ाने वाले उस्ताद थे। लेकिन मैं हैरान था कि ये खुराक ने उनको यहाँ तक पहुँचा दिया। वरना वो वो शेर पढ़ा करते थे, कर दिया चुप वाक़याते दहर ने, वरना हम भी आदमी थे काम के। तो वो ऐसे अशार से अपने उस दुख दर्द का इजहार भी करते जो उन्हें लाहक था। जब भी उन्हें कोई शेर याद आ जाता तो वो चचा जान मोहम्मद इब्राहिम शाह साहब को फौरन बुलाते कि आइए जी, मेरा शेर सुनिए। क्योंकि वो बड़ा मशहूर है कि मुर्गी अंडा देने के लिए इतनी बेताब नहीं होती जितना शायर शेर सुनाने के लिए बेताब होता है कि किसी न किसी तरह में दूसरे को सुना लूं। तो इब्राहिम शाह साहब क्लास छोड़ के मुस्कुराते हुए आते और बड़े अच्छे अंदाज में पूछते, हाँ जी सर, सुनाओ जी केड़ा शेर है। तो फोन सुनकर कुछ गपशप लगा के वो चले जाते। तो वो कुछ अरसा यहाँ रहे और एक दिन बताने लगे कि आप मेरे इस जिस्म को देखते हुए, मेरे वजूद को देखते हुए हैरान होंगे कि एक वक्त में दुबला पतला इंसान था। पंजाब यूनिवर्सिटी में मैं ज़ेर तालीम था और मैंने 100 मीटर दौड़ जीती हुई थी। तो आप अंदाज़ा लगाइए कि उस वक्त वो कितने चंचल से नौजवान होंगे और लड़कपन के दिन गुजार रहे होंगे, और आज उनसे चला भी नहीं जाता था। खूंटी पकड़ के आहिस्ता आहिस्ता चलते थे, जना कैप पहनते थे और बड़ी मुश्किल से चलते थे। कभी कभी वो डाइस पे खड़े हो जाते तो फिर उनका डाइस छोड़ने को दिल तो ना चाहता, अपनी ज़िंदगी के तजुर्बात बयान करते रहते, और वाकई उनकी गुफ्तगू में बहुत सी मालूमात होती थी। वो जब यहाँ रहते तो स्कूल में ज़ाहिर है उस वक्त लेट्रिन नहीं थी, तो उन्होंने फ़ौरन पूछा कि फंड्स हैं। तो उन्होंने कहा कि जी फंड तो हैं। तो उन्होंने कहा कि लेट्रिन स्कूल में होने चाहिए, मैं तो बाहर नहीं जा सकता। तो वहाँ लेट्रिन बना दी गई। स्कूल में उनके खाने का बंदोबस्त किया गया, और वो माशाल्लाह शेर होके खाना खाते थे। उनको भूख इतनी लगती कि रात 1-2 बजे बाद दफ़ा चौकीदार से कहते कि यार मेरी तो बस हो गई है, घरों जाके जेड़ी भी चीज़ लभदी है ना ले आ। अब्दुल्ला अंसारी चौकीदार हुआ करता था, वो कहने लगा कि सर आप तो अमीर आदमी हैं, आप अच्छा खाना खाते हैं, हम गरीब आदमी हैं, हमने रात मूलियाँ बनाई थी, हो सकता है अब वो ठंडी होंगी, गर्म तो हो नहीं सकती, बच्चे सोए हुए होंगे, खुश्क रोटी होगी। तो कहने लगे कि यार ले आज दादी हैगी। वो कहते मैं 4 रोटियां और सालन लेके आया। तो उन्होंने बिस्मिल्लाह पढ़ के खा के शुक्र और हम्द करके वो लेट गए।
تو ظاہر ہے اتنے بڑے وجود کو توانائی فراہم کرنے کے لیے وہ صبح کے ناشتے میں 1 درجن کیک، 1 درجن ابلے ہوئے انڈے اور پتہ نہیں 4 4 5 5 پراٹھے کھا جاتے تھے۔ جب وہ ویگن، یہ ٹیل سٹاپ والی سڑک پر ویگن آتی تھی تو کبھی کبھی وہ سائیکل چلاتے تو ان کا پیٹ اتنا زیادہ تھا کہ پیٹ ہینڈل کے اوپر رکھتے یا ہینڈل سے بھی آگے بڑھ جاتا ہے، آہستہ آہستہ وہ آتے۔ وہ 3 آدمی والی سیٹ لے کے بڑی مشکل سے اس میں بیٹھ کے جاتے تھے۔ کچھ عرصہ وہ یہاں رہے اور بقول شخص انہوں نے سکول کے جتنا فنڈ یہاں تھا وہ بچوں کو فلیٹ لے دیے، بچوں کو وردیاں لے دیں، اور بقول شخص سے کچھ اپنے لیے بھی انہوں نے اس میں سے کچھ بچا لیا۔ انہی چکروں میں وہ معطل ہو چکے تھے اور بعد میں انہوں نے پھر کار کرائے پہ لی اور جگہ جگہ سے جا کے منتیں سماجتیں کی، اور وہ کہا کرتے تھے کہ 55,000 روپے کی میری کار کرائے پہ چلی تب جا کے میرے معاملات درست ہوئے اور میں نے معافی تلافی سے وہ کیس ختم کروائے اور میں ریٹائرمنٹ کے قابل ہوا اور میں نے ریٹائرمنٹ لی اور گھر بیٹھ گیا۔ ان کی اہلیہ بھی ٹیچر تھی شجاع آباد میں، تو وہ اپنا جب ان کو دیکھتے تو خدا یاد آ جاتا۔ بہت وزن تھا ان کا، بیچارے چل بھی نہیں سکتے تھے۔ وہ کبھی کبھی اساتذہ سے کہتے کہ میں اب تو بوڑھا ہو گیا ہوں، میں کھڑا نہیں ہو سکتا۔ جب میں کبھی اچھی صحت کا مالک تھا تو میں اساتذہ کو بھی سامنے بٹھا کے پڑھایا کرتا تھا، اور ان کا جو انداز تھا وہ ایسا تھا کہ وہ واقعی ماسٹر ٹرینر رہے تھے اور وہ اساتذہ کو بھی پڑھانا جانتے تھے اور بہت اچھے انداز میں پڑھانا جانتے تھے۔ یہ بڑی خوبی ہوتی ہے، طلبہ کو پڑھانا تو اور بات ہے، لیکن پڑھے ہوئے اور کڑے ہوئوں کو پڑھانا بہت مشکل کام ہے، اور وہ الحمدللہ اس کام میں ید طولہ رکھتے تھے اور خوب یہ کام کیے کرتے تھے۔ میں ان دنوں 10ویں کلاس میں تھا تو مجھے انہوں نے جنرل منیسٹر بنا دیا اور ساتھ میرے کان میں پھونک مار دی کہ آپ نے جی صبح صبح اساتذہ کی حاضری مجھے لا کے دینی ہے کہ کون ذرا لیٹ ہے، کون ذرا ابھی تک اس نے بچوں کی حاضری نہیں لگائی۔ تو اساتذہ کو یہ بات بہت بری لگی، میں خود یہ کام نہیں کرنا چاہتا تھا۔ میں ایک کلاس میں گیا تو وہاں کے بڑے دبنگ ٹیچر تھے، انہوں نے میری ساری ذلت جو بھی تھا لا کے میری ہتھیلی پر رکھ دی۔ میں بہت مایوس ہوا، میں آیا اور میں نے کہا سر جی آپ نے میرے ذمہ جو اسائنمنٹ جو میرے ذمہ لگائی ہے میں اس سے توبہ کرتا ہوں، میرے بس کی بات نہیں ہے، یہ میرے اساتذہ ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ مجھے آپ نے مقرر کر کے ان کی سکریسی بھی لگا دیا ہے، تو پلیز آپ میرے حال پہ رحم کیجئے، میں مؤدب طالب علم ہوں اور مؤدب ہی رہنا چاہتا ہوں، جس طرح آپ مجھے استعمال کرنا چاہتے ہیں یہ کام مجھ سے نہیں ہو سکے گا کہ میں فلاں ٹیچر کی رپورٹ دوں کہ وہ لیٹ تھا اور فلاں کی رپورٹ دوں کہ وہ بہت اچھے انداز میں پڑھا رہا تھا۔ تو مجھے کہنے لگے کہ چلے ٹھیک ہے، اگر آپ ایسا نہیں چاہتے تو پھر ٹھیک ہے۔ تو ان دنوں کرکٹ، ہاکی اور باقی چیزوں کی ٹریننگ جاری تھی، کیونکہ زونل ٹورنامنٹ سر پہ تھے، تو وہ خود بھی چونکہ کھلاڑی رہے تھے
बड़ी चाहत से मैच देखा करते थे। मैं खिलाड़ी तो नहीं था, वैसे फुटबॉल खेलते हुए फुल बैक की पोजीशन पे खड़ा हो जाता। तो जो अनाड़ी होते हैं उन्होंने कहाँ खेलना होता है, और क्या 2-3 दिन के बाद मेरा हेडेक बाल को लग गया। तो वो बड़े हमसे कहने लगे, शुक्र है साढ़े जनरल मिनिस्टर का हेड किते लग गई, नहीं तो किन्ने दिन हो गए खाली खूली खड़े रहते ने। तो इस तरह मोहम्मद नवाज सफ़ीर बेहतरीन दिन गुजार के यहाँ से रुखसत हुए। वो जैसे भी होंगे, बहरहाल उनमें काबिलियत झलकती थी, उनमें अच्छी गुफ्तगू का सलीका झलकता था, उनमें इंतज़ामी सलाहियतें बदरजा कुतुब मौजूद थीं, और तमाम मज़ामीन पर उनकी गिरफ्त का अंदाज़ा होता था। अब पता नहीं वो ज़िंदा हैं या नहीं हैं। अगर ज़िंदा हैं तो अल्लाह ताला उन्हें लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाए, और अगर वो इस जहान से गुज़र चुके हैं तो अल्लाह ताला उनकी आखिरत की ज़िंदगी को बेहतर बनाए। वो बेहतरीन टीचर, बेहतरीन मुकर्रर, बेहतरीन शायर और अच्छे उस्ताद साबित हुए। अल्लाह ताला उन्हें गरीक रहमत करे। वस्सलाम।